सीनियर साफ़ी जावेद चौधरी के मुताबिक जुल्फ़कार अली भुट्टो आसमान से उलझते हुए एतमाद का पहला हदफ थे। जनरल ज़ियाउल हक ने 5 जुलाई 1977 को मार्शल लॉ लगाया। जुल्फ़कार अली भुट्टो का तख्ता उल्टा, उन्हें गिरफ्तार किया और मरी के गवर्नर हाउस में कैद कर दिया। जुल्फ़कार अली भुट्टो का इक़्तिदार ख़त्म हो चुका था, मगर भुट्टो साहब इस तब्दीली को मानने के लिए तैयार नहीं थे। भुट्टो साहब उस वक़्त बिलाशुबा दुनिया के मशहूर लीडर थे। पाकिस्तान में लोग इनके हाथ चूमते थे। भुट्टो साहब मजमे में खड़े होकर लोगों से कहते थे, लड़ोगे? लाखों लोग एक आवाज़ में चिल्लाते थे, हाँ लड़ेंगे। भुट्टो साहब कहते थे, मरोगे? लाखों लोग फलक शगाफ आवाज़ में कहते थे, हाँ मरेंगे। भुट्टो साहब जोश में अपना कोट उतार कर जलसागाह में फेंक देते थे। लोग इस कोट के छोटे छोटे टुकड़े करके इसके तावीज़ बनाते थे और अपने बच्चों के गलों में डाल देते थे, और लोग भुट्टो की झलक देखने के लिए सारा दिन सड़कों पर बैठे रहते थे। वो आलमी फोरम बिलखसूस इस्लामी दुनिया में बहुत पॉपुलर थे। सऊदी अरब का शाही ख़ानदान इन्हें अपनी फैमिली का हिस्सा समझता था। ये कर्नल कज़ाफ़ी के जिगरी दोस्त थे। अनवर सादात सहारतू और चीन के ज़मा जुल्फ़कार अली भुट्टो को तीसरी दुनिया का हीरो कहते थे। जुल्फ़कार अली भुट्टो की तस्वीरें टाइम और न्यूज़ वीक के कवर पर छपती थी, और न्यूयॉर्क टाइम, वाशिंगटन पोस्ट और डेली ट्रिब्यून इनकी खबरें शाया करते थे। भुट्टो साहब सिक्योरिटी काउंसिल में बोलते थे तो पूरी दुनिया सुनती थी, जबकि इनके मुकाबले में जनरल ज़ियाउल हक कमज़ोर शख्सियत का एक ऐसा बेनाम जर्नैल था जो भुट्टो साहब से मुलाकात के लिए सारी रात मुल्तान में सादक कुरैशी के लान में बैठा रहता था। लिहाजा भुट्टो का ख्याल था पाकिस्तान के वो आवाम जो इनके नारों के जवाब में आसमान में शगाफ डाल देते थे, और इनके वो बैरूनी दोस्त जो इनके चेहरे पर तीसरी दुनिया का इब्राहिम लिंकन देखते थे, ये इन्हें ज़्यादा देर तक कैद में नहीं रहने देंगे। और भुट्टो की ये खाम ख्याली उन्हें आने वाले दिनों में तख्तादार तक ले गई। भुट्टो तब्दील होते हुए वक्त की चाप ना सुन सका। वो ये ना समझ सका इक़्तिदार, चार्म और मकबूलियत का एक वक्त होता है, और ये वक्त जब ढल जाता है तो इंसान का अपना साया भी इसका साथ छोड़ जाता है। ये अपनी ही आग में जलकर भस्म हो जाता है। मैं आज भी ये समझता हूँ जुल्फ़कार अली भुट्टो को नवाब मोहम्मद आमर खान कसूरी के कत्ल और जनरल ज़ियाउल हक की आमरीयत ने फांसी नहीं दी। भुट्टो को इसकी तकब्बर, ज़िद और उसकी खुशफहमी तख्तादार तक ले गई। जुल्फ़कार अली भुट्टो अगर तब्दील होते हुए वक्त की चाँप सुन लेता, वो समझ जाता इक़्तिदार इसकी मिट्टी से निकल कर जनरल ज़ियाउल हक की जेब में जा चुका है। सोवियत यूनियन की फ़ौजें अफ़गानिस्तान की तरफ बढ़ रही हैं। ईरान में इनकलाब आ चुका है। लिहाजा अमेरिका को अब पाकिस्तान में अवामी लीडर की बजाय ऐसा फ़ौजी आमर चाहिए जो इसकी हर ख्वाहिश पर इस्लाम का सबज़ गिलाफ चढ़ा दे। ज़ियाउल हक इस वक्त अमेरिका के लिए मौजूद तरीन शख्स है, तो शायद भुट्टो का ये अंजाम ना होता। लेकिन भुट्टो जुग्राफियाई तब्दीली को ना भांप सका। भुट्टो आवाम के कमज़ोर दिलों का अंदाज़ा ना लगा सका। वो ये जान ना सका आवाम हमेशा चढ़ते सूरजों के पुजारी होते हैं। ये भुट्टो को देखकर भुट्टो दे नारे वजन गे के नारे लगाते हैं, और ये जब जनरल ज़ियाउल हक को देखते हैं तो उन्हें इसमें सलाहुद्दीन अयूबी नज़र आने लगता है। और यूँ भुट्टो बेसमझी में मारा गया। वो आमर से टकराता रहा। वो आमर की बनाई हुई अदालत के जजों को मुअर्रख के कलम से डराता रहा, और वो सुलह की हर पेशकश ठुकराता रहा। जेल में बैठकर करोड़ों लोगों के नारों और कर्नल कज़ाफ़ी के कमांडोज़ का इंतज़ार करता रहा, मगर कर्नल कज़ाफ़ी के त्यारे आए और ना ही भुट्टो को काल कोठरी से निकालने के लिए आवाम के लश्कर रावलपिंडी जेल पहुँचे। और यूँ भुट्टो इंतज़ार करता करता फांसी पर झूल गया। भुट्टो को आसमान को छूता हुआ एतमाद इसका कातिल साबित हुआ। मियाँ नवाज शरीफ इस खुशफहमी का दूसरा शिकार था। मियाँ साहब ने 1996 के इलेक्शन में 2/3 अक्सरियत हासिल की। पाकिस्तान की तारीख में किसी लीडर को पहली बार इतनी बड़ी अक्सरियत मिली थी। ये अक्सरियत मियाँ साहब को भुट्टो जैसी नफसियाती कैफियत में ले गई। ये समझने लगे मुल्क के 2/3 अवाम इनके साथ हैं। दुनिया भी तब्दील हो चुकी है। ये दुनिया अब किसी आमर और मार्शल लॉ को कबूल नहीं करेगी। चुनांचे ये इत्मीनान की इस इंतहा को छूने लगे जहाँ से इंसानों की वापसी मुमकिन नहीं होती। ये अपने इत्मीनान की तलवार से सोमनाथ के बत तोड़ने लगे।
انہوں نے 1997 میں سب سے پہلے پاک بحریہ کے سربراہ کو فارغ کیا، ان کے خلاف کرپشن کے مقدمات بنائے اور ان کے احتساب شروع کر دیا۔ یہ اس کے بعد آرمی چیف کی طرف متوجہ ہوئے اور ایک معمولی بیان کو جواز بنا کر جنرل جہانگیر کرامت سے استعفیٰ لے لیا۔ اس کے بعد انہوں نے نصف درجن سینئر جرنیلوں کو مسترد کر کے جنرل پرویز مشرف کو آرمی چیف بنا دیا۔ یہ جو کچھ کرنا چاہتے تھے وہ کچھ ہو رہا تھا، اور یہ کچھ ان کا حوصلہ اور اعتماد بڑھا رہا تھا، یہاں تک کہ 12 اکتوبر 1999 آ گیا۔ میاں نواز شریف بھٹو بن گئے۔ میاں نواز شریف پورے خاندان سمیت قید ہوئے اور ان پر دہشت گردی کا مقدمہ بنا دیا گیا۔ اس وقت میاں نواز شریف کے والد میاں شریف حیات تھے۔ یہ انتہائی سمجھدار اور زیرک انسان تھے، یہ جانتے تھے ہم نے اگر جنرل مشرف سے سمجھوتا نہ کیا تو ہمارا انجام بھٹو سے مختلف نہیں ہوگا، لہٰذا جو ہی امریکہ اور سعودی عرب کی طرف سے جلا وطنی کی پیشکش ہوئی، میاں صاحبان نے فوراً ہاں کر دی۔ یہ خاندان سمیت سعودی عرب منتقل ہو گئے اور یوں بھٹو کے انجام سے بچ گئے۔ اور اس خوش فہمی کا شکار تیسرا شخص عمران خان تھے، جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ ریاست کی طرف سے عمران خان کو مسلسل ڈر گئے پیچھے ہٹ گئے کا تاثر دیا جاتا رہا۔ عمران خان اسے اپنی کامیابی سمجھ کر آگے بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ خان کی صفوں کا ہر تیسرا شخص جاسوس تھا۔ یہ زمان پار کی ہر خبر حکومت کو دیتا تھا اور ساتھ ہی خان کو ہلہ شیری۔ عمران خان صورتحال کو سمجھ نہ سکا اور یہ کامیابی کی مستی میں آگے بڑھتا چلا گیا۔ عمران خان کو یہ تاثر تک دے دیا گیا، ادارے تقسیم ہو چکے ہیں، اکثریت ہمارے ساتھ ہیں، آپ گرفتار نہیں ہوں گے، اور اگر ہو بھی گئے تو ملک میں انقلاب آ جائے گا۔ دوسری صف کے لوگ پہلی صف کے لوگوں کو ہٹا کر اقتدار پر قابض ہو جائیں گے، اور پھر عوام آپ کو امام خمینی اور نیلسن منڈیلا کی طرح زمان پارک سے نکال کر وزیر اعظم ہاؤس پہنچا دیں گے اور پوری فوج آپ کو سلوٹ کرے گی۔ یہ بھی بتایا گیا پنجاب میں ہر صورت مئی میں الیکشن ہوں گے اور جون میں آپ کا وزیر اعلیٰ حلف اٹھائے گا۔ یہ بھی طے تھا چیف جسٹس ریٹائرمنٹ سے پہلے پورے ملک میں الیکشن کرائیں گے۔ عمران خان کو 2/3 اکثریت ملے گی اور یہ پارلیمنٹ میں پہنچ کر چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں 3 سال اضافہ کریں گے۔ عدالت نومبر 2022 کی تمام تقرریوں کو غلط اور منسوخ بھی قرار دے دے گی۔ عمران خان نے بس ایک کام کرنا تھا، اس نے گرفتاری کے بعد پورے ملک میں آگ لگوا دینی تھی اور اس کے بعد گیم ہمارے ہاتھ میں ہوگی۔ یہ سب کچھ پلان کے مطابق ہوا، لیکن عمران خان 3 باتیں بھول گئے۔ اول، پاکستان جیسے ملکوں میں اسٹیبلشمنٹ اتنی کمزور نہیں ہوتی کہ یہ 1-2 دن کے احتجاج سے تبدیل ہو جائے۔ دوسرا، فوج کانگو کی ہو، یہ اپنی بے عزتی برداشت نہیں کرتی، جبکہ ہماری فوج نیوکلیئر بھی ہے اور دنیا کی 4تھی بڑی فوج بھی، یہ اپنی تنصیبات پر حملے کیسے برداشت کرے گی؟ اور تیسری، فوج اپنے سابق قائدین کا ساتھ نہیں چھوڑتی، وہ موجودہ قیادت کو کیسے چھوڑ دے گی؟ فوج کا کوئی جوان آج بھی جنرل یحییٰ خان اور جنرل امیر عبداللہ خان کو اون نہیں کرتا، لیکن جب یہ دونوں فوت ہوئے تھے تو انہیں باقاعدہ پرچم میں لپیٹ کر سلوٹ کے ساتھ دفن کیا تھا، لہٰذا اس فوج سے اپنے چیف کے خلاف بغاوت کی توقع حماقت ہی ہو سکتی ہے۔